سے مہمان بچاؤ اور گشتی علی کی ہنے چھن میں مقبر ہم کو تم مار گراؤ اور مات پتا نہیں بھات کتم بیت آس یہی مقدراس بیتاؤ مرکن دے داس پکار کہے سب کو تہرو اور کشت بیتاؤ भजन दिन रात करूं तुम साथ कहो अब स्वामी हमारे अरे लोभ कहे तुझ धन को कमाओ काम कहे क्यों काम विसारे अरे क्रोध कहे कहीं युद्ध करो तुम मध ममता में भी उम्र गुजारे और दास किनारे पुकार कहे प्रभु तुम हो स्वामी हम दास तिहारे धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।